वक्त हुआ है हमारे आज के हॉट इशू का। धरने सिविल नाफरमानी, क्या ये कामयाबी की कुंजी हैं या नहीं? और इसलिए हम बात करें, पिछले 3 महीनों में 3 दफ़ा इस्लामाबाद पर चढ़ाई की जा चुकी है खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, और आज भी अली मीन गंडापुर ने यह कहा है कि 17 हमले हमने पूरे करने हैं और फिर सोमनाथ के मंदिर तक पहुंचना है। वो हंसते हुए ये बात कर रहे थे, उन्हें शायद तारीख़ का सही अंदाज़ा नहीं है कि ये सब क्यों हुआ था। और इसके साथ आज ये भी बात यहाँ पे की जा रही है कि 14 दिसंबर की जो कॉल दी गई है, कॉल की अपील की गई है, वो इसलिए है कि 8 या 9 दिसंबर तक फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी इमरान खान पर बहुत सारे केसेस में, और इसलिए अपनी सियासत को बचाने के लिए धरने और सिविल नाफरमानी की कॉल दी जा रही है। और सिविल नाफरमानी की कॉल खान साहब एक दफ़ा पहले भी दे चुके हैं, अगस्त 2014 में, और कुछ ही महीनों बाद पता चला कि वो कॉल नाकाम हो चुकी है। उन्होंने खुद भी बिल जमा करवाए, उनके दूसरे पार्टी के लोगों ने भी बिल जमा कराए, टैक्स भी पे करते रहे। और अब एक सवाल ये पैदा हो रहा है कि अगर सिविल नाफरमानी की कॉल दी जाएगी तो क्या खैबर पख्तूनख्वा खुद उस पर अमल करेगा? क्या खैबर पख्तूनख्वा के लोग बिजली गैस के बिल देना बंद कर देंगे? तो उसके जवाब में क्या वफाक उनकी बिजली और गैस बंद कर देगा? और क्या वहाँ जो टैक्स लगाए जाते हैं सूबाई हुकूमत की तरफ से वो भी नहीं दिए जाएंगे? तो बहुत सारे सवालात हैं, लेकिन हमने इसके लिए जहमत दी है सीनियर तजज़िया निगार रेहाम खान साहब को, जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं, लेकिन उन्होंने ज़ाहिर उनसे जो मेरी बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि मैं अब बहुत तजज़िया निगार भी हूँ, तो हमने सोचा आज उनसे तजज़िया लेते हैं और उनकी जो पॉलिटिकल एक्टिविज़म है उस पर भी बात करेंगे। रेहाम साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। सबसे पहला सवाल आपके ट्वीट पे जो आपने 2-4 दिन पहले किया है, और आपने कहा है कि पीटीआई जो है इसके कारकुनान से तो मुझे हमदर्दी है, लेकिन मफाद परस्त लीडरों से नहीं, जो यहाँ पे लोगों को सर्दी में लेके आए, दूसरों के बच्चों को, और फिर उन्हें सर्दी में और इस ऑपरेशन के सामने छोड़ के अपनी लग्जरी गाड़ियों में भाग गए। कौन सी लीडरशिप थी ये जिन्होंने ऐसे किया? तमाम लीडरशिप, मेरा ख्याल है कि जो भी लीडर बनना चाहते हैं, जो बनने की ख्वाहिश रखते हैं, वो भी, और वो जो कि अपने आप को लीडर समझते भी हैं और जिनको लोग लीडर समझते हैं। तो मुझे एक अंग्रेज़ी की आप समझें एक कैच फ्रेज़ है कि लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट। तो हम देखें, पश्तून लोग हैं, हम तो वी लाइक टू लीड फ्रॉम द फ्रंट। तो जब आप पश्तूनों की गैरत को उभारने की कोशिश करते हैं तो खुद भी अपनी कोई गैरत दिखानी चाहिए। तो मुझे लगता है कि ये, अगर आपने अभी इंट्रो में कहा कि 14 अगस्त को जब 2014 का धरना था और पहुंचना था लीडरशिप ने, तो तब भी आपको याद है कि 16 तारीख तक तो लीडरशिप नहीं पहुंची और हम देख रहे थे सड़कों पे कि इसी तरह से बेयार मददगार बारिश हो रही थी और पश्तून ही आपकी सपोर्ट के लिए आया हुआ था, और तब भी आपने उनको बेयारो मददगार छोड़ के और आराम से घर वापस जाके आप लोगों ने नाश्ते किए। तो बेसिकली तमाम पीडीआई की लीडरशिप, जो बानी अपने को कहते हैं या जो किसी ओहदे पे हैं या कोई मौरूसियत की निशानी है, वो सारे ऐसा ही हुआ। हमने वीडियो फुटेज देखी कि आपका सपोर्टर आया, आपका सपोर्टर इलेक्शन के दौरान भी आया, आपका सपोर्टर पंजाब में भी जब आपने एहतजाज करने को कहा वो आया, आपका सपोर्टर मियां वाली भी पहुंचा, आपका सपोर्टर 9 मई में भी अभी तक गिरफ्तार है, लेकिन उसको कुछ नहीं मिला, उसको बेयारो मददगारी छोड़ते और आप अपनी लग्जरी गाड़ियों में वहां से फरार हुए हैं या वहां पहुंच नहीं सके। तो ये मेरा ख्याल है कि एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट होता है, जैसा लीडर होता है वैसे ही डेप्यूटी लीडर्स होते हैं। आपने अभी मौरूसियत का जिक्र किया और आपने कहा कि पठानों की गैरत को आवाज़ दी तो फिर ख़ुद भी फ्रंट पे लीड करना चाहिए था। तो बुशरा बीबी इस पे फिट आती हैं, उन्होंने पठानों की गैरत को आवाज़ भी दी और वो मौरूसी सियासत जिसको तनकीद करती रही पीटीआई, अब वो फोर फ्रंट पे भी हैं। क्या आपका इशारा बुशरा बीबी की तरफ है? जाहिर है, देखें, जब आपको सूट करता था तो आपको बाकी लोगों की बेटियों पे भी एतराज़ था और उनकी बेगमात पे भी एतराज़ था, और इंतहाई गलीज़ लहजा और गलीज़ किस्म की बातें की। यही अली अमीन गंडापुर जिस किस्म की ज़बान मरीम नवाज़ के बारे में इस्तेमाल करते थे, आपको याद है कि किस किस्म की नाज़ेबा गुफ्तगू हुई। लेकिन इधर हमें मौरूसियत पे भी एतराज़ नहीं है आपको, लेकिन अपने आप को
کہنا چاہیے کہ ہم بھی سب کی طرح ہی ہیں، کہ جب ہم کو سوٹ کرتا ہے ہم موروثیت کو بھول جاتے ہیں، جب ہم کو سوٹ کرتا ہے ہم کہتے ہیں موروثیت کو ہم نگیٹ کرتے ہیں۔ یہاں مجھے جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ریشل پروفائلنگ نہ کرنا چھوڑ دیں۔ مجھے بالکل اس پہ اعتراض نہیں ہے کہ آپ موروثیت کریں یا آپ اپنی مفاد پرستی کریں، لیکن خدا را اس میں ریشل پروفائلنگ نہ کریں۔ جب آپ کو شہادتیں چاہیے ہوتی ہیں، جب آپ کو لوگوں کو سڑکوں پہ ذلیل کرنا ہوتا ہے، جب آپ کو ذلیل کرنا ہوتا ہے لوگوں کو، آپ کو پشتونوں کی اور پشتونوں کی غیرت یاد آتی ہے، لیکن اپنی بغیرتی آپ کو یاد نہیں آتی کہ 11 سال سے آپ خیبر پختونخوا میں حکومت کر رہے ہیں، تو کچھ خود بھی غیرت دکھائیں نا۔ ان پشتونوں کو بے روزگار کیوں رکھا ہوا ہے؟ ان کو اپنے صوبے میں روزگار دیں نا۔ وہ کیوں کماڑی پورٹ پہ بے یار و مددگار اور لوگوں کے رحم و کرم پہ ہیں؟ وہ کیوں دبئی میں خوار ہو رہے ہیں؟ وہ کیوں سعودی میں خوار ہو رہے ہیں؟ اگر آپ ان کی غیرت کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں تو خود بھی تو کوئی غیرت دکھائیں۔ علی امین گنڈا پور کو بھی تو چاہیے تھا نا کہ کوئی غیرت دکھاتے۔ تو مجھے افسوس اس بات پہ ہے کہ آپ ہم کو ریشل پروفائلنگ کر کے جہادی لیبل کرتے ہیں۔ ہم کو پشتونوں کو آپ نے جب آپ کو سوٹ کیا ہے ہمیں جہادی لیبل کر کے ہم کو استعمال کیا ہے، جب آپ کی مرضی ہوتی ہے آپ ہمیں مجاہدین بنا دیتے ہیں، جب آپ کی مرضی ہوتی ہے آپ ہمیں دہشت گرد بنا دیتے ہیں، جب آپ کی مرضی ہوتی ہے آپ کو ہم پشتون دکھائی دیتے ہیں، جب آپ کی مرضی ہوتی ہے آپ ہمیں افغان باشندے بتاتے ہیں۔ تو خدا را یہ ریشل پروفائلنگ اب ہمارے اوپر مسلط جو کر رہے ہیں آپ نہ کریں۔ I have a huge issue with the language used۔ جو آپ زبان استعمال کر رہے ہیں وہ کوئی لیڈر بھی ہو، چاہے وہ کسی کی اہلیہ ہو، چاہے وہ بانی ہو یا خود وہ کوئی پشتون ہو، stop using us for your vested interests, stop being so petty and stop destroying our generations upon generations۔ We need jobs۔ آپ خیبر پختونخوا میں روزگار دیں۔ آپ خیبر پختونخوا کی دیکھیں ذرا آؤٹ آف سکول بچے کتنے ہیں، تو غیرت آپ کی ادھر کیوں نہیں جاگتی؟ جب مڈل سکولز نہیں ہیں ہماری لڑکیوں کے لیے، جب سیفٹی نہیں ہے، جب سڑکیں نہیں ہیں، تو غیرت آپ کے دھرنوں اور احتجاجی کے اوپر آپ کو پشتون کی یاد آتی ہے۔ جب ان کو اٹھایا جاتا ہے، جب ان کو نو نہیں اٹھایا جاتا ہے، تب آپ کو کیوں غیرت یاد نہیں آتی؟ آپ نے بڑی ویلڈ باتیں کی ہیں۔ یہ ساری باتیں جو خیبر پختونخوا کی کابینہ ہے، وہاں کے جو ممبر صوبائی اسمبلی ہیں یا نیشنل اسمبلی میں جو ممبرز ہیں خیبر پختونخوا سے یا سینٹ میں ہیں، ان کو یہ ساری باتیں نظر نہیں آتی، سن نہیں رہے، یہ بول نہیں رہے۔ کیا مسئلہ ہے کہ سب ایک ہی طرف لگے ہوئے ہیں اور 11 سال حکومت میں ہو گئے ہیں لیکن وہاں کے عوام کا حالات اتنے برے ہیں؟ امن و امان کی حالت دیکھ لیں، کیا وجہ ہے اس کی؟ ابصار عالم صاحب، جیسا لیڈر ہوتا ہے نا ویسے ہی اس کی نیچے ڈیپیوٹی لیڈرشپ ہوتی ہے، ویسے ہی اس کے لوگ ہوتے ہیں۔ تو لگ تو یہ رہا ہے کہ جناب لیڈر لوگوں کو استعمال کر رہا ہے، لیکن لیڈر کا بھی استعمال کر رہے ہیں سارے کے سارے۔ مطلب یہ آپ دیکھیں کہ دوبارہ جو سول نافرمانی کی بات کی جا رہی ہے، یہ سول نافرمانی آپ کو تب کیوں یاد آتی ہے، یہ حقیقی آزادی آپ کو تب کیوں یاد آتی ہے جب آپ کو اسٹیبلشمنٹ بیک نہیں کر رہی ہوتی؟ جب آپ کو اسٹیبلشمنٹ بیک کر رہی ہوتی ہے تو اس وقت تو آپ کو سول نافرمانی یاد نہیں آتی، اس وقت تو آپ کو ڈیموکریسی یاد نہیں آتی۔ آپ کو یاد نہیں ابصار عالم صاحب کہ آپ کو جب گولیاں لگی تھیں تو آپ بھی تو اکیلے تھے۔ آپ مجھے بتائیں، آج ان کی اہلیہ یہ کہہ رہی ہے میں تو اکیلی تھی، تو اگر اکیلی تھیں اور پھر گولیاں بھی چلی تو گولی لگی کیسے نہیں؟ آپ جب اکیلے تھے پارک میں تو گولی لگی تھی نا، اور سب کہہ رہے تھے ہمیں تو نہیں پتا، ہمیں تو نہیں پتا اسلام آباد میں گولی لگی ہے، ہمیں تو نہیں پتا ابصار عالم صاحب کو کیسے گولی لگی ہے۔ آپ پہ تو یہ الزام لگایا گیا تھا کہ آپ نے اپنے آپ کو گولی ماری ہے۔ یہ تب پرائم منسٹر تھے نا، انہی کی لیڈرشپ پاور میں تھی۔ تو بات یہ نا سول نافرمانی کرتے ہوئے مہاتما گاندھی اچھے لگتے ہیں،